अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल ठीक होंगे और ख़ूब दुआएं और इस्तग़फ़ार करके अल्लाह को मना रहे होंगे। और अल्लाह तो मान ही जाता है ना, जब कोई इतनी अल्लाह की मिन्नत तरले करता है तो अल्लाह ज़रूर मान जाता है। अल्लाह आप सबको खुश रखे, आपके रोज़ों को, इबादत को और जितने भी नेक काम कर रहे हैं इन सब को कबूल व मकबूल फ़रमाए। अल्लाह मेरे नबी की सारी उम्मत के ऊपर ख़ास अपना फजल व करम फरमाए। दीन का जो रास्ता है ना, दीन का सच्चाई का रास्ता है, सच्चाई का। और दीन का रास्ता काबिलियत का नहीं है, कबूलियत का रास्ता है, कबूलियत का। यहाँ सिर्फ पढ़े लिखे की तलब नहीं होती। ये नहीं अल्लाह कहता बस पढ़े लिखे मेरे पास आए, अनपढ़ छुट्टी करें, नहीं। ये तो सिर्फ यहाँ बस तड़प वाले जो हैं ना, तड़प वाले वो कबूल होते हैं। याद रखें, जो तड़प रखेगा उसका ही कबूल होगा। कोशिश करें, अल्लाह के रास्ते में खूब मेहनत करें और मोहब्बत से और यकीन से और दिलो जान से उसकी याद में लगे रहें। बस फिर आप हारने वाले नहीं हैं, इंशाल्लाह जीतने वाले हैं। और जब आप कुरान पढ़ना चाहें तो शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांग लिया करें। यकीनन इसका काबू उन लोगों पर नहीं चलता जो ईमान रखते हैं और अपने रब पर भरोसा रखते हैं, पर इसका काबू तो सिर्फ उन लोगों पर चलता है जो इससे ताल्लुक़ रखते हैं और इन लोगों पर चलता है जो अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं। यह सूरह नहल आयत नंबर 98, 99 और 100 तीन आयतों का तर्जुमा है जो मैंने आपको बताया है कि औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करें और अल्लाह की हर नेमत का बेहिसाब शुक्र अदा करा करें, बेहिसाब। आप देखें, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। फ़बी अय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। एक इंसान ज़िंदा रहने के लिए रोज़ाना तकरीबन 3 सिलेंडरों के बराबर ऑक्सीजन को यूज़ कर लेता है, 3 सिलेंडर, और जिसकी कीमत तकरीबन 3,500 रुपये बनती है। 3,500 रुपये यौमिया, रोज़ाना का 3,500 के तकरीबन बन जाते हैं। और तकरीबन 1,05,000 रुपये माहाना बनती है और तकरीबन 13 लाख रुपए सालाना बनती है। औसत उम्र के हिसाब से अगर 60 साल की उम्र है तो 7 करोड़ 80 रुपये बनती है। क्या आपने कभी सोचा कि इतनी खती रकम खर्च करके हासिल की जाने वाली बुनियादी ज़रूरत की चीज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बिला मुआवजा दे रहा है? क्या कभी हमने सोचा? क्या कभी किसी ने हम में से शुक्र अदा किया? और आज यार अपने वालिदैन के लिए बहुत दुआ करें, बहुत बहुत ज़्यादा। आज असर और मगरब के वक्त भी, बाद में भी करें, पहले भी करें, लेकिन उस वक्त खुसूसी दुआ करें सब लोग अपने माँ के। क्योंकि आज मुझे किसी ने एक नज़म भेजी, पाँव जलते हों तो गोदी में उठा लेती है माँ, सर्द रात आए तो सीने से लगा लेती है माँ, खुद चली जाती है पर जाने नहीं देती हमें, मौत की दहलीज से वापस बुला लेती है माँ। खुद चली जाती है पर जाने नहीं देती हमें, मौत की दहलीज से वापस बुला लेती है माँ। क्योंकि जब माँ अल्लाह की कुंडी खटखटाती है ना, मेरा बच्चा छोड़ दे, से दे, तो अल्लाह को भी रहम आ जाता है। उसने अपनी बिशाबत माँ से दी, किसी और चीज़ से नहीं दी। जब कभी हो जाएं दुनिया की दवाएं बेअसर, एक दुआ देती है, मरने से बचा लेती है माँ। जब कभी हो जाएं दुनिया की दुआएं बेअसर, एक दुआ देती है, मरने से बचा लेती है माँ। ऐसा मुमकिन ही नहीं बच्चों से वो नाराज़ हो, रूठ जाए रब तो इसको भी बना लेती है माँ। माँ बनी हूँ तो मुझे एहसास की दौलत मिली, बच्चों के लिए खुद को कितना मिटा लेती है माँ।
माँ बन के पता चलता है ना कि माँ अपने आप को कितना मिटा लेती है, क्या करती है बच्चों के लिए माँ। तो अपनी माँओं की कदर करें, ये जाने के बाद नहीं मिलती। अब हमें अपने माँ बाप याद आते हैं ना। मेरी माँ इतनी दुआएं करती थी, इतनी दुआएं करती थी कि कई दफ़ा हमें उलझन होने लग जाती थी, कहीं बीमार ना हो जाना कहीं। और मेरी माँ बस मुझसे 13 साल 13.5 साल बड़ी थी, और उसको फौत हुए भी अब हो गए 2014 में फौत हुई। आप लगाएं कितने साल फौत हुए, इतनी जवान उम्र में फौत हुई। अपने बच्चों से इतना प्यार करती थी कि उनकी तरफ अपना कमर नहीं करती थी। अगर अपनी करवट बदले तो बच्चों को कहती इधर मेरे मुंह के सामने आ जाए। अब हमें इतनी कमी में, उस वक्त हमें कई दफ़ा रात को नींद आ रही है तो कहते कोई बात नहीं, आयतल कुर्सी अम्मी खुद ही पढ़ के दम कर देंगी, बच्चों पे खुद ही दम कर देंगी। अब हमें फ़िक्र होती है कि सब पे फूंक मार दे, बहन भाइयों पे, उनके बच्चों पे, अपने बच्चों पे, बच्चों के बच्चों पे, बेटों पे, बहुओं पे, बेटियों पे, दामाद पे, उसके बच्चों पे, हमसायों पे। मेरी माँ ने कभी हमारे सब बच्चों के हमसाए भी कभी नहीं छोड़े थे, और हमारे ससुराल कभी नहीं छोड़े थे। इतनी नेक माँ थी। तो चलें अब हम अपने रोज़े की तरफ आते हैं। जो आज का है ना रोज़ा, इसमें आपने 5वां कलमा पढ़ना है 11 बार, 11 बार 5वां कलमा, और सूरत फातिहा पढ़नी है 47 टाइम। ये आपने पढ़ लेनी है याद से। और फिर सूरत यासीन ज़ोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें। बहरहाल सूरत यासीन पढ़नी है 1 बार, और आयतल कुर्सी पढ़नी है 19 बार। 19 बार आयतल कुर्सी पढ़नी है, और सूरत फातिहा पढ़नी है 21 बार। फिर आप असर के बाद आ जाएं, दुरूद शरीफ पढ़ना है 21 बार, वो जिससे अदाए कर्ज होता है ना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मील करीमी व अला आलिही व सहाबी व बारिक वसल्लम। इसके और भी बहुत से अजर हैं, फ़ायदे हैं, तो इसको पढ़ें। उसके बाद आप या रहीम या रहमान, या रहीम या रहमान 50 दफ़ा पढ़ें। और या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम, इसको भी आप 50 दफ़ा पढ़ लें। और ये जो दुआ है ना, ये मैं आपको पढ़ लूँ, कोई एक लफ्ज़ गलत ना कर दूँ। ये दुआ आपने 41 बार पढ़नी है, मैंने इधर लिख के रखी हुई है। या हय्यू या कय्यूम बिरहमातिका अस्तगीसु फ़अस्लिह ली फ़ी शानी कुल्लहु वला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़त ऐन। ए ज़िंदा रहने वाले, ए कायनात को थामने वाले, तेरी रहमत के वसीले से तुझसे फरियाद करता हूँ कि मेरे सब कामों को ठीक कर दे, और पलक झपकने में भी मुझे नफ्स की तरफ मत सौंप। देखें कितनी प्यारी दुआ है। या हय्यू या कय्यूम बिरहमातिका अस्तगीसु, ये तो हर वक्त पढ़ते हैं ना। फ़अस्लिह ली शानी कुल्लहु वला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़त ऐन। ये आपको नबवी दुआओं में मिल जाएगी, कोई मसला नहीं है। तो ये आपने पढ़नी है 41 बार। फिर आप आ जाइए मगरिब के टाइम पे आ जाइए। दुरूद शरीफ जो इब्राहिमी है ना, वो आपने पढ़ना है 25 मरतबा याद से। और सूरह अलक, सूरह अलक अलक, ये आपने पढ़नी है 7 बार। और बाकी जो मगरिब की इबादत है ना, यानी सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये तो कभी छोड़ना ही नहीं है ना। ये तो हमेशा फजर के बाद और मगरिब के बाद की दुआ है, पूरे मरते दम तक की, सारे काम संवारने के लिए। और एक ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सादिकुल वादिल अमीन, ये तो छोड़नी नहीं है। और सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही, ये वाली पूरी तस्बीह। और सूरह कुरैश 110 दफ़ा, ये तो हमेशा ही पढ़ते हैं, लिहाजा फिर आज भी पढ़नी है। आज भी छुट्टी नहीं है कि आप समझें आज ये पढ़ लिया तो आज ये फारग हो गए। नो, उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। जो पढ़ता है उसकी कोई छुट्टी नहीं, जो नहीं पढ़ता उसकी मौजें ही मौजें, जो मर्ज़ी करे उसकी मर्ज़ी, अल्लाह उसको कोई छेड़ता ही नहीं।
جو مرضی کر. اور وہ جو ہے نا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک، سورہ آل عمران 26-27 نمبر آیت. اس کو آپ ضرور پڑھ لیں. زیادہ نہیں ہے تو کم از کم 21 دفعہ پڑھ لیں، 33 دفعہ پڑھ لیں، 41 دفعہ پڑھ لیں، 100 دفعہ پڑھ لیں. جو آپ کا دل اور شوق ہے، شوق کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. جس پہ آپ کا دل مانے نا وہ پڑھ لیں. اور اس کے بعد سورہ توبہ کی آخری 2 آیات. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رحیم. یہ آخر تک، کیونکہ پھر ٹائم نہ زیادہ آپ کا لگے اس لیے میں کہہ رہی ہوں. ورنہ میری تو پتہ نہیں ماشاءاللہ سال ہر سال سے یہ روز کی پڑھائی ہے صبح شام. اس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی پسند تھی کہ جو نیک صالح لوگ ہیں نا، بہت پہنچے ہوئے بزرگان دین، وہ تو اس کو نعت کی طرح سارا دن پڑھتے رہتے. دیوانہ وار جو پڑھتے ہیں بس دروازے بھی کھول لیتے ہیں. جو سورہ آل عمران کی یہ 2 آیتیں اور یہ سورہ توبہ کی آخری 2 آیتیں اس کو پڑھتے ہیں، وہ دروازے بھی کھلوا لیتے ہیں سارے. پھر وہ تالے نہیں لگے رہنے دیتے. یہ میری بات یاد رکھنا. اور رات کو عشاء کے بعد صلاۃ التسبیح کے 4 نفل پڑھ لیں، جس میں تیسرا کلمہ پڑھتا ہے. اور 7 سلام جو ہے، سلام قولا من رب رحیم، سلام علی ابراہیم، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام طبتم فادخلوہا خالدین. 7 یہ جو سلام ہے نا سارے 7 کے ساتھ، ان کو آپ 11 بار پڑھ لیں. سلام ہی حتی مطلع الفجر، یہ 7 سلام ہیں، ان کو پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. ربنا اتمم لنا نورنا فاغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. یہ پڑھنے سے ایک تو اللہ نور عطا کرتا ہے نا، ایک بیماریوں سے اللہ پاک شفا عطا کرتا ہے. یہ ہے سورہ، یہ آیت نمبر 8 ہے سورہ التحریم کی. حتیٰ کہ یہ جو کعوہ بناتے ہیں نا، جس میں میں ابھی بتاتی ہوں آپ کو کہ جس سے آکسیجن کا مسئلہ جو ہے نا یہ نہیں ہوتا، یعنی آکسیجن کی کمی نہیں ہوتی، آپ کو لنگز کا مسئلہ نہیں ہوتا، آپ کو نمونیا نہیں ہوتا، آپ کو ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا، آپ کو اور فیٹ آپ کے اندر جمع نہیں ہوتے، کارڈیک ارسٹ سے بچے رہتے ہیں. تو یہ کعوہ ہے. ادرک کا آپ 1 ٹکڑا ڈالیں اور پودینے کے 7 پتے اور لیمن کے آدھے ٹکڑے کا جوس نکال لیں اور میتھی دانے کے 7 دانے، گن کے 7 دانے ڈالنے ہیں، اور شہد خالص کا 1 چمچہ. شہد تو بعد میں ملا لیں، اس کو پکانے کی جو ضرورت نہیں ہے. ان چیزوں کو پکائیں کہ 1.5 کپ ہو تو 1 رہ جائے، تو پھر اس میں شہد 1 چمچہ ملا لیں. اور یہ جو دعا میں نے بتائی ہے نا، ربنا اتمم لنا نورنا فاغفر لنا، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر، یہ آپ کچھ دفعہ پڑھ کے اس پہ دم کر کے یہ کعوہ پئیں. یہ کرونا سے بھی علاج ہے اور باقی ہر بیماری سے. اور اول آخر اس کے درود شریف پڑھیں پینے سے پہلے اور یہ پڑھنے سے پہلے. یاد رکھیں ایک کام کرنے سے، اس سے آپ انشاءاللہ سب کو بتائیں، اپنے دوستوں کو، اپنے عزیزوں کو، جن کو کوئی بھی بیماری ہے. یہ ہر بیماری کا علاج ہے. اس کے بعد میں آپ کو ایک درود بتاتی ہوں. درود یہ جو ہے نا ناریہ، اس کی بڑی ہی فضیلت ہے. یہ اللہ زندگی دے رہتی دنیا تک میری سمدن ہے، تو وہ انہوں نے یہ مجھے اسپیشل بھیجا تھا کہ آپ یہ پڑھا کریں. کوئی 2014 کی بات ہے کہ وہ کہتی یہ پڑھنے سے سارے کام ہمارے ہوتے ہیں، تو آپ بھی یہ پڑھا کریں. ظاہر ہے ان کی بچی ہماری بچی ہے، تو ہماری ہر ترقی میں ان کی بچی کا فائدہ ہے، ان کی ترقی میں ہماری خوشی اور عزت ہے. تو ابھی ان کی تھوڑی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. میری آپ سب سننے والوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز میری خاطر، میں آپ لوگوں کے لیے دیکھیں کتنی دعائیں کرتی ہوں، تو آپ میری سمدن کے لیے بہت دعا کرنا کہ اللہ اس کو مکمل صحت دے اور اس میں کسی بیماری کا نام و نشان نہ رہے، اور اللہ اس کو صحت والی لمبی زندگی دے، عقل والی، سمجھ والی، صحت والی، تندرستی والی. اللہ ایسی عمر نہ ہمیں دے کہ جب ہمیں صحیح ہوش نہ ہو بات کرنے کا.
कई मैंने देखा है कि वो 100 कुछ सालों के होते हैं और बिल्कुल ऐसे फिट होते हैं जैसे 50 साल के हो। ऐसे अल्लाह उसको फिट रखे। मेरी उसके लिए बहुत दुआ है। और एक मिसिज नईम है, हमारी नेबर हैं, उनकी पोती है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, उसके लिए दुआ करें। मैं इन दोनों सब के लिए दुआ करती हूँ, लेकिन इन दोनों के लिए ख़ुसूसी दिन रात मेरी दुआएं हैं कि अल्लाह पाक इनको ठीक कर दे। मैंने इनके साथ वादे कर लिए हैं, तेरे पे भरोसा करके, तेरे पे यकीन करके, तेरी ताकत पे यकीन है मुझे, और मैंने तेरी कसमें खा के उनको यकीन दिलाया है कि आप लोगों को कुछ भी नहीं होगा, बस मेरी लाज रख लेना मेरे मालिक, मुझे झूठा ना करना। और एक ये दुरूद शरीफ नारिया है, ये है अल्लाहुम्मा सल्ले सलातन कामिलतन वसल्लम सलामन तामन अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन इल्लज़ी तनहल्लु बिहिल उक़दु व तनफ़रजु बिहिल कुरबु व तक़ज़ा बिहिल हवाइजु व तनालु बिहिल रग़ाइबु व हुस्नुल ख़वातिमी व युस्तस्किल गमामु बिवजहिल करीम व अला आलिहि व सहाबिही फ़ी कुल्ली लम्हतिन व नफ्सिन बिअददि कुल्ली मालूमिन लका या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। इसका माना देखें, ऐ अल्लाह तू दरूद नाज़ल कर, ऐसा दरूद जो कामल हो, और सलाम भेज, ऐसा सलाम जो मुकम्मल हो ऊपर हमारे सरदार और हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके ज़रिए से मुश्किलें हल हो जाती हैं और परेशानियां रफ़ा हो जाती हैं और ज़रूरतें पूरी होती हैं और मकासद हासिल होते हैं और ख़ात्मा बखैर होता है और बादल आपके मुअज़्ज़ज़ चेहरा को देखकर सैराब होता है। दरूद भेज आपकी औलाद पर, आपके दोस्तों पर, हर लम्हा और हर सांस में मुताबिक अपनी मालूमात के शुमार के। ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह। अब मैं आपको बताऊं कि इस दरूद की पिक्चर ज़िक्र ग्रुप पे मैं डाल भी चुकी हूँ और अपने फेसबुक के पेज पे भी मैं डाल भी चुकी हूँ। मेरी कोशिश होती है कि अगर कोई चीज़ घंटा, 2 घंटा, 4 घंटा पहले जाती है तो लोग पढ़ेंगे ही ना, शुक्र होगा पढ़ेंगे। मैं यही तो चाहती हूँ कि पढ़ें, वो पढ़ें और इस सदका जारिया का मुझे भी हिस्सा मिले। जब मेरे कहने के वो पढ़ेंगे, उनके तो सारी, ये देखिए ये सारा जो कुछ तर्जमा है उनका पूरा होगा, तो जिसने पढ़ने पे लगाया है उसको अल्लाह ऐसे ही छोड़ेगा? नहीं छोड़ेगा ना, क्योंकि सदका जारिया की बड़ी कदर। आप किसी के लिए दुआ करते हैं, किसी के रास्ते से आप यकीन करें आप एक कांटा हटा देते हैं ना, तो अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी की करोड़ों परेशानियों और मुश्किलात के कांटे चुन देता है। आप जब किसी को एक दफ़ा दुआ देते हैं ना, फरिश्ते लाखों हज़ारों आते हैं सुनने के लिए कि अल्लाह की मखलूक में से एक बंदा या बंदी है जो लोगों के लिए दुआ में मशगूल है। तो वो कहते हैं रब्बुल इज़्ज़त इसकी दुआ को कबूल कर जो मांग रहा है, इसकी दुआ कबूल कर जिनके लिए मांग रहा है, और इसके दिल में जो है वो इसको अता कर बेहिसाब। तो जब आप किसी के लिए दुआ करते हैं तो अपने लिए दुआ करते हैं। जब आप किसी के लिए बुरा चाहते हैं, गड़ा खोदते हैं, तो आप अपने लिए ही खोदते हैं। हाँ, किसी ने आप पे जुल्म कर लिया, बहुत ज़्यादती कर ली, आपने दुख में कोई आपके दिल से निकल गई, तो चलो वो तो अल्लाह शायद माफ़ कर दे। वो भी अगर ना निकले तो कितना ही अच्छा हो, लेकिन अगर निकल गई तो शायद उसकी इतनी पकड़ ना हो। वैसे अल्लाह सबसे बड़ा अजर उसको देगा जो किसी के साथ बुरा ना करे, किसी को भी बुरा ना करे, हमेशा दूसरों के लिए अच्छा सोचे, अच्छा करे। अल्लाह उसके लिए अच्छा करेगा, अच्छा सोचेगा, फरिश्ते उसके लिए दुआ करेंगे, हर एक के लिए दुआ किया करें। आपके जो कराबतदार है, रिश्तेदार जिन्होंने आपको बेटियां दी हैं ना, उनका आपके वो घर की फैमिली के फ़र्द है। जिनके घर आपकी बेटी गई है, अपना बेटा उन्होंने आपको दिया है, वो आपकी फैमिली के फ़र्द है। जहाँ से आप अपनी भाभियाँ लाए हैं, जिन्होंने जो अपने घरों को आगे चला रही हैं आपके बाप की नस्लों को, वो आपका फ़र्द है, वो आपकी असल घरवाली हैं। और जो बहनें हैं वो आपके दुख सुख की दोस्त हैं। कहते हैं ना, बहनें बहनें मिल के बैठ जाती हैं तो वकील भी झूठे पड़ जाते हैं। खुद जो मर्ज़ी करें लेकिन वो किसी से नहीं सुनती, और अल्लाह ना करे कि वो खुद भी जो मर्ज़ी करें। अल्लाह सब बहन भाइयों में, मियाँ बीवी में, बच्चों में, बच्चों के बच्चों में, नन्हाल में, ददेहाल में, ससुराल में, समधियों में इत्तेफाक दे, बहुत मोहब्बत दे। हमसायों में, हमसाए माँ जाए हैं, उनको भी अपनी दुआओं में याद रखें, उनके लिए भी वही सोचे जो अपने लिए सोचते। हमेशा दुआ देने में आपका क्या खर्च आएगा यार? आएगा कुछ खर्च?
نہیں. اور دعا بھی ایسے مانگیں کہ آپ کی آنکھیں بتائیں کہ آپ کسی کے لیے دعا کر رہے ہیں. اپنے بچوں کے لیے دعا کریں تو سب کے بچوں کے لیے دعا کریں نا یار. سب کے بچے بچے ہیں نا. یہ دانت جو ہے نا یہ گھس گئے ہیں دعائیں اپنے بچوں کے بچوں کی کر کر کے. دل کو سکون نہیں آتا جب تک ان کی دعائیں، اتنا سا کام ان کا ہو نیند ہماری اٹھ جاتی. یا اللہ وہ کام ہو جائے، یا اللہ جلدی ہو جائے، آسان کر دے، مبارک کر دے، خیر کر دے. یا اللہ اس کی الجھنیں سلجھا دے، اس کی گنجلک کھول دے، اس کی رکاوٹ دور فرما دے. جو ہمارا گناہ، جو ہماری غلطی اس کام میں، اس دعا کی قبولیت میں رکاوٹ ہے، اس کو دور فرما دے، معاف کر دے. ہم استغفار کرتے ہیں، یا اللہ ہمارے بچوں کی جھولیوں کو بھر دے. یا اللہ ہمارے شوہر کے کاموں کو آسان کر دے. یا اللہ بہن بھائیوں کے کاموں کو آسان کر دے. یا اللہ ہمارے سب رشتہ داروں کے کاموں کو آسان کر دے، ہمسایوں کے کاموں کو آسان کر دے، پوری امت کے کاموں کو آسان کر دے. آمین الہی ثم آمین. آپ بھی دعا کیا کریں، اور آج بہت دعا کرنی ہے آپ سب نے. میری آپ سے ریکویسٹ ہے، بہت دعا کرنی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر رہے. اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول کرے. اور دعا ایک یہ بھی دعا پڑھ لیا کریں، یہ میں آپ کو بھیج چکی ہوں. یا مفتح الابواب و یا مسبب الاسباب یا مقلب القلوب والابصار و یا غیاث المستغیثین و یا دلیل المتحیرین و یا مفرح المحزونین اغثنی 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 توکلت علیک یا ربی و فوضت علیک امری. توکلت علیک یا ربی، اس کو 3 دفعہ کہہ دیا کرے. بھروسہ کیا تجھ پہ میرے رب میں نے، اور اپنا کام تیرے سپرد کیا. میں نے تجھ پہ اللہ بھروسہ کر لیا اور تیرے سپرد میں نے اپنا کام کر دیا. اغثنی اغثنی، میری فریاد سن لے، میری فریاد سن لے، میری فریاد سن لے. میں نے تجھ پہ بھروسہ کر لیا اور اپنا کام تیرے سپرد کر دیا. کتنا پیارا دعا کا حصہ ہے. اغثنی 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 توکلت علیک یا ربی و فوضت علیک امری، اپنا کام تیرے سپرد کیا. یا ربو یا ربو یا ربو یا اللہ یا باسط یا رزاق یا فتاح یا کریم. اے کرم کرنے والے، اے رحمت کے دروازے کھولنے والے، اے رزق روزی کو دینے والے، عطا کرنے والے، باسط بڑھانے والے، وہاب دینے والے. یقین کریں اگر یہ آپ 21 دن 21 مرتبہ بھی روزانہ پڑھ لیں تو آپ کی زندگی میں ایک ٹرن آ جائے گا. اگر آپ وہ لینا چاہیں تو اس کو پڑھ لیا کریں. یہ میں آپ کو بھیج چکی ہوں. اگر کسی نے وہ سنبھالی نہیں ہے، اس نے کوئی گم کر لی ہے یا اس کو چاہیے، اس سے کھو گئی، یا کوئی بات نہیں پریشان ہونے کی. مجھے تو زبانی آتی ہے، میری ڈائری پہ تو پڑی ہوئی ہے، تو پھر میں دوبارہ اس کو وہ پکچر بھیج دوں گی. میرے لیے تو اعزاز ہے کہ میں کسی کے کام آؤں اور میں اس کے لیے کام کروں. اس سے بڑی خوش قسمتی کیا ہے کہ اللہ مجھ خطا کار کو اس کام کے لیے چن لے کہ میں کسی کے کام آؤں. اللہ کرے میری ہاتھ سے، میری زبان سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. آپ یاد رکھیں کہ دعا بہت کیا کریں. بسم اللہ علی دینی و نفسی، بسم اللہ علی اہلی و مالی و ولدی، بسم اللہ علی ما اتانی، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ نے کہا ہے جو یا ربو یا ربو یا ربو 3 دفعہ کہتا ہے، یا رب یا رب یا رب، ایک ہی بات ہے، 3 دفعہ کہتا ہے تو اللہ کہتا ہے بتاؤ میں ہمتن گوش ہوں، کیا بات ہے. فرشتے اتر آتے ہیں، یا اللہ وہ آپ کو بلا رہا ہے، فریاد کر رہا ہے. بہت پڑھا کرے، وقت پھر نہیں ملنا، پتہ نہیں اگلا سانس ہے کہ نہیں ہے. اور اگر آپ کو میرا آج کا ایپیسوڈ پسند آئے تو لائک اور شیئر کر کے کچھ لوگوں کو ضرور بھیجا کریں، ان کو بھی فائدہ ہو. اور اگر کسی کو میرا ایپیسوڈ پسند آئے تو میں زبردستی نہیں کہتی مجھے سبسکرائب کرو، کیونکہ وہ کرے نہ کرے پھر کیا فرق پڑے گا. ایک کام اللہ کے لیے کر رہے ہیں نا، صدقہ جاریہ کے لیے، تو پھر مشکل کس چیز کی ہے. بہرحال اگر کسی کو پسند آئے تو وہ اس کو سبسکرائب کر کے پلیز کچھ لوگوں کو بھیج دیا کرے تاکہ وہ بھی اور لوگوں کو بھی اس کا فائدہ ہو. مجھے بھی میری محنت جو ہے اس کا پھل ہو کہ میں کام کر رہی ہوں تو کچھ لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.